बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त पाकिस्तान में काजी नहीं है, बल्कि उनका भयानक और शर्मनाक माजी भी नहीं है, फिर भी तहरीक इंसाफ बल्ले के निशान से महरूम है। ये किस तरह से हो गया? ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं, एक किस्म के नहीं बल्कि दो किस्म के ज़िमनी इलेक्शन पीटीआई की नज़र से देखा जाए तो हो रहे हैं। पीटीआई की तरफ से ये फैसला कर लिया गया है कि जिन सीटों पर इनके लोगों को नाअहल करार दिया गया है, इमरान खान की तरफ से कहा गया था कि उन सीटों पर हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, लेकिन अली बुखारी साहब इमरान खान का पैगाम लेके बाहर आते हैं। वो कहते हैं इमरान खान ने कहा है कि सियासी कमेटी जो फैसला करेगी उसी पर अमल कर लिया जाए, और फिर सियासी कमेटी की तरफ से 13 के मुकाबले में 9 की अक्सरियत से यह फैसला कर लिया गया कि ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लिया जाएगा और किसी के लिए जगह खाली नहीं छोड़ी जाएगी। इमरान खान तक ये पैगाम पहुंचाया गया, और फिर इमरान खान के साथ वकला की मुलाकात होती है, उनकी बहनों की मुलाकात होती है। उसमें इमरान खान की तरफ से एक मरतबा फिर कहा गया कि जाएं कमेटी में ये बात रखें, मैं नहीं चाहता कि ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लिया जाए और उसमें फैसला करके दोबारा से कमेटी के अरकान की राय लेकर मुझ तक पहुंचाई जाए और फाइनल फैसला मैं करूंगा। ये मामला वहां पे कमेटी के सामने रखा गया, तो कमेटी में वही लोग जो कह रहे थे कि ज़िमनी इंतखाब में हिस्सा लेना चाहिए, उन सब की तरफ से मुश्तरका मुतफिका फैसला सामने आया कमेटी की तरफ से कि ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया जाएगा। इमरान खान ने इसके साथ ये भी कहा था, एक तो ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा ना लिया जाए, दूसरा पार्लिमानी कमेटियों से इस्तीफे दे दिए जाएं, और इनकी तरफ से उस बंदे ने भी इस्तीफा दे दिया जिन्होंने पहले इससे गुरेज किया था। जब इमरान खान की तरफ से जुनैद अकबर को कहा गया था कि पार्टी मामला पहले हैं, तंजीम साजी पहले है, आप खैबर पख्तूनख्वा की पार्टी को देखिए, उसको मुनज़्ज़म कीजिए, इस सीट को छोड़ दीजिए, वही पब्लिक अकाउंट्स कमेटी वाली सीट। लेकिन उन्होंने कहा कि मैं दोनों उहदों से इंसाफ कर सकता हूं। उन्होंने फिर इस्तीफा पब्लिक अकाउंट्स कमेटी से नहीं दिया था, लेकिन अब इमरान खान की तरफ से जब सबको कहा गया और सबसे पहले जुनैद अकबर का इस्तीफा सामने आया है, सनाउल्लाह मस्ती खाल की तरफ से भी पार्लिमानी कमेटी से इस्तीफा दे दिया गया है। गोया इस्तीफों की बरसात हो गई। बात हमने शुरू की थी कि किस तरह से तहरीक इंसाफ फिर भी बल्ले के निशान से महरूम है। बात हमने शुरू की थी कि काजी फाइज साहब भी नहीं है, उनका माजी भी नहीं है, उनका हाल भी नहीं है, बल्कि उनका मुस्तकबिल भी पाकिस्तान में कहीं नजर नहीं आता। इसके बावजूद भी तहरीक इंसाफ बल्ले के निशान से महरूम है। एक तो इनकी तरफ से ऐलान किया गया है कि किसी उस ज़िमनी इंतखाब में हिस्सा नहीं लेना जहां से इनके लोगों को नाअहल करार दिया गया है, वो MP हैं या MNA हैं। लेकिन इसके साथ साथ ऐसी सीटें जो वैसे खाली हो रही, जैसे मियाँ अजहर साहब इंतकाल कर गए, हमाद अजहर साहब के वालिद साहब, तो उनकी सीट पर हल्का 129 उसमें भी इलेक्शन होना था। वहाँ की सूरत हाल ये है कि हमाद अजहर की तरफ से कहा गया कि मेरा भांजा अरसलान वहाँ पे इंतखाब लड़ेगा, उनके कागजात मंजूर हो गया और निशान भी अलाट हो गए। इनको बल्ले का निशान अलाट नहीं किया गया। यहाँ पे इमरान खान की तरफ से कहा गया कि हम इस सीट पर इलेक्शन लड़ेंगे, उनको वहाँ पे बल्ले का निशान नहीं दिया गया, कोई और निशान अलाट कर दिया गया, जबकि बाकी पार्टियों को वही उनकी पार्टी के जैसे मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार को शेर का निशान अलाट किया गया है। हमाद अजहर की तरफ से कहा गया है कि वो इंतखाबी मुहिम तो ज़रूर चलाएंगे, लेकिन वो इंतखाब में खुद हिस्सा नहीं लेंगे, उनकी बहन इंतखाबी मुहिम की निगरानी करेंगी। अगली खबर की तरफ चलते हैं। सिला पर पहले बात कर लेते हैं। शहबाज गिल की तरफ से भी मुलाकात करवा दी गई है। किसकी? नवाज शरीफ की, शहबाज शरीफ की, मरियम नवाज शरीफ साहिबा की शांगला हिल में, और उसके साथ साथ उन्होंने इस मुलाकात में ला के बिठा दिया है फील्ड मार्शल आसम मुनीर साहब को भी। और वहाँ पे जो मछली के अंडों की डिश पेश की गई है वो ये खुद सर्व कर रहे थे, क्योंकि बंदा सर्व करने वाला ही बता सकता है कि वहाँ पे क्या हुआ, कौन कौन बैठा हुआ था। इस खबर में कितनी सदाकत हो सकती है, इस पर बाद में बात करते हैं। पहले सैलाब पर बात कर लेते हैं। सैलाब ने जिस तरह से तबाही मचाई है वो आपके सामने रखते हैं। इस हवाले से कहा गया है कि भारतीय आबी जारियत रावी चनाब सतलुज में सूरत हाल संगीन हो गई। भारत की तरफ से भी यहाँ पे बारिशें हो रही हैं, पाकिस्तान में तो भारत की तरफ से भी पानी छोड़ दिया गया है। खबर में बताया गया है इस सैलाब से तबाही हो गई, 20 देहात जेर आब आ गए। शादरा, बल्लो की पर बड़े रेले, वजीराबाद, गुजरात, गुरुद्वारा करतार साहब डूब गए। फौज की इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। यहाँ पे एक अफसोसनाक खबर आपको ये भी देनी है, वैसे तो जो भी बंदा जाम बहक होता है, कोई जख्मी होता
ہے, کسی کو کوئی نقصان پہنچتا ہے, وہ انتہائی افسوسناک ہوتا ہے. یہاں پہ یہ ہے کہ سیلاب زدہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں. ریسکیو آپریشن میں پاک فوج کے 2 جوان شہید ہو چکے ہیں. یہ فوج کے ترجمان کی طرف سے واضح کیا گیا ہے. تو سیلاب کے حوالے سے مزید خبروں پر بھی بات کر لیتے ہیں. دریائے چناب اور نالا پلکھو نے وزیر آباد میں تباہی مچا دی. شہر کا حفاظتی بند ٹوٹ گیا, پانی شہر میں داخل ہو گیا. سکھوں کا مذہبی مقام کرتارپور بھی پانی میں ڈوب گیا. 1600 سکھ یاتری عملہ ارکان ریسکیو کر لیے گئے. گجرات کی آبادیوں میں پانی داخل ہونے سے 3 بچے ڈوب گئے. شہباز پور بند بھی ٹوٹ گیا. ایک ہی خاندان کے 8 افراد سیلاب میں بہہ گئے. بھارت نے راوی اور چناب میں مزید پانی چھوڑنے کی اطلاع دے دی. پاک فوج اور دوسرے ادارے امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں. فوجی ترجمان کی طرف سے کہا گیا جیسے کہ پہلے آپ کو بتایا کہ امدادی کارروائیوں 2 جوان شہید اور 2 زخمی بھی ہوئے ہیں. ISPR کی طرف سے کہا گیا ہے کہ سیلاب میں پاک فوج عوام کے ساتھ کھڑی ہے. عطا طاہر صاحب کہتے ہیں کہ خیمے اور سامان ہم پہنچا رہے ہیں. NDMA کی طرف سے کہا گیا ہے کہ حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے بالکل تیار ہیں. سیلاب کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے بالکل تیار ہیں. یہ تیاری کب کے لیے ہے, کب یہ تیار ہوں گے, کب صورتحال پر قابو پایا جائے گا. ایک بھی بندہ سیلاب میں اگر بہ گیا ہے تو اس کے ذمہ دار یہ ادارے ہیں جنہوں نے پہلے سے انتظامات کر کے رکھنے تھے. جس طرح سے بادل پھٹتے ہیں, جس طرح سے گلیشیئر پھٹ جاتے ہیں, جس طرح سے کلاؤڈ برسٹنگ ہوتی ہے, اس کے آگے تو بند باندھا نہیں جا سکتا. لیکن جس طرح سے عام سیلاب آتا ہے اس سے پہلے حفاظتی انتظامات ہو جانے چاہیے تھے. تو NDMA کی طرف سے کہا گیا ہے کہ نمٹنے کے لیے تیار ہیں. آ جاتے ہیں شہباز گل کی طرف. انہوں نے جس طرح سے کہا کہ ملاقات مری میں شانگلہ گلی میں ہوئی ہے, کیا کہتے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. سب سے پہلے کاؤنٹ ڈاؤن 94 days to go. جی ہاں, 94 دن رہ گئے ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ریٹائرمنٹ میں. اور پہلی خبر بھی آج ہمارے پاس اسی سے ریلیٹڈ ہے کیونکہ پریشر بڑھ رہا ہے. جیسے جیسے دن کم ہو رہے ہیں پریشر, درجہ حرارت, تاپمان, ٹیمپریچر سب کچھ بڑھتا جا رہا ہے. آج اسی وجہ سے شریف خاندان سارا اکٹھا ہوا چانگلہ گلی کہ اس میں فیلڈ مارشل صاحب نے بھی شمولیت اختیار کی ہے. جی ہاں, مریم نواز, نواز شریف, شہباز شریف بھی خصوصی طور پر ہیلی کاپٹر پر وہاں پہنچے. بہت ہی پرتکلف لنچ تھا اور تمام ملازمین اور سبھی کو وہاں سے نکال دیا گیا تھا, مینز سائڈ پہ کر دیا گیا تھا. اندازہ ہی کر سکتے ہیں ہم ملاقات کا جو کانٹینٹ ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے. یہ ذرائع ہمیں نہیں بتا پائے کہ ملاقات کے اندر ڈسکس کیا ہوا ہے, لیکن ملاقات ہوئی ہے. ہاں, ایک انٹرسٹنگ بات آپ کو بتا دیتے ہیں کہ جو یہ لنچ تھا اس پر آئیکوراز رکھے گئے. وہ جو مچھلی کے انڈے جاپان سے بہت ہی مہنگے ملتے ہیں, اتنے مہنگے کہ آپ پریشان ہو جائیں گے بہت سارے لوگ تو سن کے. وہ ان کو لا کر رکھا گیا تھا اس لنچ کے اندر, وہ بھی پیش کیے گئے تھے. وہ مجھے نہیں پتا کہ وہ ابھی منگوائے گئے ہیں جاپان سے, کوئی لے کے آیا ہے یا اس سے پہلے کے وہ موجود تھے, لیکن وہ بھی آج کے لنچ میں پریزنٹ کیے گئے ہیں. تو یہ جو ملاقات ہے, یہ ہمارا تجزیہ تو یہی ہے کہ یہ 94 ڈیز سے ہی ریلیٹڈ ہے. شہباز گل کی ایسی باتوں پر بالکل بھی اتفاق نہیں کیا جا سکتا. بہرحال ان کے ذہن میں جو کچھ آتا ہے کہتے چلے جاتے ہیں. اگر یہ پاکستان میں موجود ہوتے تو ان پر پیکا ایکٹ لگ جاتا, اور بھی کئی ایکٹ ان پر لگ جاتے, ملٹری ایکٹ یا آرمی ایکٹ بھی ان پر لگ سکتا تھا. بہرحال وہ پاکستان سے باہر ہیں, ایسی وہ چھوڑتے ہی رہتے ہیں جس سے اتفاق نہیں کیا جا سکتا. اور جس طرح سے وہ کاؤنٹ ڈاؤن کر رہے ہیں, اس حوالے سے ہم نے بھی پہلے بات کی تھی کہ جنرل باجوہ کا جب جانے کا ٹائم ہو گیا تھا تو 2-3 ماہ پہلے ہم نے بھی یہی سلسلہ شروع کر دیا تھا کاؤنٹ ڈاؤن کا. اور ایک امید لگی تھی کہ جنرل باجوہ چلے جائیں گے تو تحریک انصاف کے لیے کوئی ریلیف کا مقام پیدا ہو جائے گا, لیکن ایسا نہیں ہوا. اور تحریک انصاف کے لیے جس طرح سے پہلے معاملہ چل رہے تھے, رجیم جس طرح سے چل رہی تھی, رجیم وہی رہی. ان کی طرف سے ہر روز یہ بیان آ جاتا ہے, اعلان آ جاتا ہے کہ وہ جھکنے والے نہیں ہیں, کسی صورت کسی سے بھی معافی نہیں مانگیں گے. چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف. عظمیٰ بخاری صاحبہ کی طرف سے یوٹیوبرز کی ماں بہن ایک کر دی گئی ہے, جس طرح سے جو دوسروں کے بارے میں کہتے ہیں ہماری کردار کشی کرتے ہیں, اور ان کی طرف سے کس طرح سے یہ کہہ دیا گیا کہ ان کی ماں کی طرح نہیں ہے جو مختصر کپڑے پہنتی ہیں. ذرا سنیے عظمیٰ بخاری صاحبہ مریم نواز شریف صاحبہ پر تنقید ہونے پر یوٹیوبرز کو کیا کہہ رہی ہیں. مریم نواز کے کپڑوں
पे उस पर बात करने से पहले वो लोग गिरबान के अंदर झांक के देखें जिनकी अम्मियां कपड़े पहनना मुनासिब नहीं समझ। 16 घंटा के काम करने के बाद अपनी फैमिली को, जिसको वो अपने खर्चे पे लेके गई हैं, उनके तमाम खर्चे का पूरा रिकॉर्ड मौजूद है जो उनके अपने अकाउंट्स में से हुआ है, और वो उसके बाद अपनी फैमिली के साथ वो कहीं डिनर कर रही हैं जो सरकारी काम करने के बाद, या अपने बच्चों के साथ वो कहीं फिर रही है। इसमें क्या गलत है भाई? अब जिनकी फैमिलियां नहीं है, जिनके आगे पीछे कोई नहीं, जो लवारस है, जो फैमिलियों को ओन नहीं करते, वो मेरा मसला नहीं है। इतनी वाहियाती कर लें, जितनी ट्रोलिंग। इजाजत से पहले थोड़ी सी बात पहली खबर पर कर लें कि तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार जो लाहौर से इलेक्शन में मियाँज़र की सीट पर लड़ रहा है, उसको बल्ले का निशान अलॉट नहीं किया गया। इसकी क्या वजह हो सकती है, अभी तक कुछ भी नहीं बताया गया। इसके साथ इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।